मार्के हक में शानदार फतह का जश्न। पाकिस्तान मोनूमेंट पर तकरीब, तीनों मुसल्लह अफवाज के चाक चौबंद दस्तों का मार्च पास्ट। शोहदा के लिए 1 मिनट की खामोशी इख्तियार की गई। सदर मुमलिकत ने 10 मई को मुल्की तारीख का रोशन बाब करार दे दिया। कहा, पाक फौज ने दुश्मन की जारहियत का मुंह तोड़ जवाब दिया। पाक फिजाइया के शाहीनों ने दुश्मन पर अपनी धाक बिठाई। अमेरिका और ईरान को मुज़ाकरात की मेज पर बिठाना, आर्जी जंगबंदी करवाई। फील्ड मार्शल ने बताया, ईरान का जवाब मौसूल हो गया। दुनिया में अमन के लिए पाकिस्तान सिफारती कोशिशें जारी रखेगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का मार्के हक की तकरीब से खिताब। हर साल 10 मई को यौम में मार्के हक मनाने का ऐलान। फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर को खिराज तहसीन। हर बेगुनाह पाकिस्तानी के खून का बदला लेंगे, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का ऐलान। मार्का हक का 1 साल मुकम्मल होने पर GHQ में तकरीब। फील्ड मार्शल ने कहा, मार्का हक मिसाली फतह, दुश्मन सुन ले, आइंदा मुहिम जोई पर जंग महदूद नहीं होगी। पाकिस्तान का दिफा नाकाबिल तस्खीर, मुसल्लह अफवाज मुनज़्ज़म और हर लम्हा तैयार हैं। मार्के हक में पाक अफवाज ने दुश्मन के नापाक अज़ाइम खाक में मिला दिए। भारत का जंगी गुरूर पाक अफवाज की हिकमत अमली के सामने टिक न सका। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह का PN डॉकयार्ड में तकरीब से खिताब। कमांडर कराची वाइस एडमिरल मोहम्मद फैसल अब्बासी ने कहा, पाकिस्तान की सलामती पर कोई समझौता नहीं किया जा सकता। और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और कतर के हम मनसब का टेलीफोनिक राबता। बदलती इलाकाई सूरत हाल पर बातचीत। खित्ते में जारी अमन की कोशिशों पर पेशरफ्त का जायजा लिया। हम हर बेगुनाह पाकिस्तानी के खून का बदला लेंगे। अफगानिस्तान से पाकिस्तान का सिर्फ एक मुतालबा है कि वो हिंदुस्तान की ईमा पर फितना अल ख्वारिज और फितना अल हिंदुस्तान की पुष्पनाही बंद करे। हर बेगुनाह पाकिस्तानी के खून का बदला लेंगे। भारत ने रिवायती जंग में शिकस्त के बाद दहशतगर्दी का सहारा लिया। अफगानिस्तान इंडिया की ईमा पर दहशतगर्दी बंद करे। फितना अल ख्वारिज और फितना अल हिंदुस्तान की पुष्पनाही से बाज रहे। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की दहशतगर्दों के सरपरस्तों को दो टोक पैगाम। कहा, भारतीय और अफगान सरजमीन से पाकिस्तान में दहशतगर्दी जारी है। अफगान हुकूमत दहशतगर्दों के मराकज का खात्मा करे। इंशाअल्लाह पूरी कौम मुत्तहिद होकर दहशतगर्दी का सर कुचल देगी। आखिरी दहशतगर्द के खात्मे तक जंग जारी रहेगी। आज पाकिस्तान अपनी मुअस्सर, जिम्मेदाराना और गैर जानिबदार सफारतकारी के जरिए तारीखी अमन मुज़ाकरात की मेज़बानी कर रहा है। हम यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका और इस्लामी जमहूरिया ईरान की क़यादत, बिलखुसूस प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप के इंतहाई मशकूर हैं, जिन्होंने इस मुश्किल काम के लिए पाकिस्तान पर एतमाद किया। और हम अपनी भरपूर और मुखलिसाना काविशों के ज़रिए इस एतमाद पर पूरा उतरने की हर मुमकिन कोशिश जारी रखे हुए हैं। अमेरिका और ईरान को पाकिस्तान की क़यादत पर मुकम्मल एतमाद। सालिसी की कोशिशों का मुतादिद बार एतराफ़ करने पर फील्ड मार्शल का अमरीकी सदर से इजहार तशक्कुर। सदर मुमलिकत, वज़ीर-ए-आज़म, विफाकी काबीना, कौमी सियासी क़यादत के भी मशकूर। कहा, पाकिस्तान आज तारीखी अमन मुज़ाकरात का मेज़बान अपनी मौसर और गैर जानिबदाराना क़यादत से आलमी सिफारतकारी कर रहा है। मुस्तक़िल अमन के लिए कोशिशें जारी रखेंगे। कल तक नुक्ता चीनी करने वाले ममालिक आज पाकिस्तान के मुतरफ। हमारे दोस्तों की तादाद माजी के मुकाबले में कहीं ज्यादा है। सऊदी अरब के साथ स्ट्रेटेजिक दिफाई मुआहदा हमारी सिफारती कामयाबियों का अजीम संगमील है। पाकिस्तान ने लबनान और फ़लस्तीन में भी जंगबंदी के लिए किरदार अदा किया। आज़ाद और खुद मुख्तार फ़लस्तीनी रियासत के क़याम के हामी हैं। मार्का हक में फतह का 1 साल मुकम्मल। GHQ रावलपिंडी में पुरवकार तकरीब। मुसल्लह अफवाज के दस्तों की मेहमान खुसूसी फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को सलामी। फील्ड मार्शल ने यादगार शोहदा पर फूल रखे। फातह ख्वानी की। एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू और नेवल चीफ एडमिरल नवीद अशरफ की भी यादगार शोहदा पर हाजिरी। कौम और मुसल्लह अफवाज हर चैलेंज का मुकाबला करने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार। दुश्मन की जारहियत का भरपूर और मुतवाज़न जवाब देकर दिफाई सलाहियत को मनवाया। सदर मुमलिकत का मार्का हक की पहली सालगिरह पर कौम
اور مسلح افواج کو خراج تحسین۔ کہا وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کی کوششوں سے پاکستان خطے میں توازن اور استحکام کی علامت بن کر ابھرا۔ پاکستان امن پسند ملک، لیکن علاقائی سالمیت اور قومی وقار پر سمجھوتہ ہرگز نہیں کیا جائے گا۔ وزیر اعظم کا مارکہ حق کی پہلی سالگرہ پر دو ٹوک پیغام، قوم اور مسلح افواج کو خراج تحسین، فیلڈ مارشل کی قیادت کی تعریف۔ مارکہ حق کا 1 سال مکمل ہونے پر کراچی ڈاک یارڈ پر پروقار تقریب، مہمان خصوصی وزیر اعلیٰ سندھ نے یادگار شہداء پر پھول چڑھائے۔ پاکستان اپنی سلامتی اور دفاع پر کوئی سمجھوتہ نہیں کرے گا، امن، ضبط و تحمل اور باہمی احترام کی پالیسی پر یقین رکھتے ہیں۔ وائس ایڈمرل محمد فیصل عباسی کا خطاب۔ تقریب میں پاک بحریہ کے اعلیٰ افسران سمیت سول حکام کی شرکت۔ مارکہ حق کا 1 سال مکمل ہونے پر ملک بھر میں تقریبات۔ چکلالہ، راولپنڈی میں یادگار شہداء پر پروقار تقریب، کوئٹہ میں گورنر بلوچستان، وزیر اعلیٰ اور کور کمانڈرز نے یادگار شہداء پر پھول چڑھائے۔ پشاور میں تقریب، گورنر کے پی اور کور کمانڈر کی یادگار شہداء پر حاضری۔ کراچی میں رینجرز ہیڈ کوارٹرز پر تقریب، شہداء کو خراج عقیدت۔ لاہور میں یادگار شہداء پر تقریب، کور کمانڈر نے پھول چڑھائے۔ گلگت میں بھی یادگار شہداء پر تقریب سجی۔ 10 مئی پاکستانی عسکری تاریخ کا یادگار دن۔ شاہینوں نے دشمن کے گھر میں گھس کر جو دھاک بٹھائی، دنیا اس کی معترف ہے۔ بھارت کا من گھڑت جھوٹا بیانیہ اپنی موتاف مر چکا۔ مارکہ حق بنیاداً مرصوص کا 1 سال مکمل ہونے پر وفاقی وزیر مواصلات اور صدر IPP عبدالعلیم خان کا پیغام۔ کہا دشمن کو سبق سکھانے کے لیے پوری قوم فوج کے شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ مارکہ حق میں تاریخی فتح، شہر شہر ریلیاں۔ لاہور، ملتان، فیصل آباد، سرگودھا، بہاول نگر اور دیگر شہروں میں پاک فوج کو خراج عقیدت۔ خیرپور، حیدرآباد، سکھر، روہڑی، کندکوٹ میں بھی جشن۔ چمن، چاغی، بولان، نصیر آباد، کرک میں شہری سڑکوں پر۔ مظفر آباد، میرپور سمیت آزاد کشمیر کے دیگر شہروں میں پاکستان زندہ باد کی گونج۔ واشنگٹن اور لندن میں پاکستان ہائی کمیشن میں تقریبات۔ ملی نغموں نے آپریشن بنیانو مرصوص کے جذبے کی یاد تازہ کر دی۔ بھارتی غرور خاک، بدترین شکست تاریخ کا ناقابل فراموش باب۔ مارکہ حق میں عظیم الشان اور تاریخی فتح کا 1 سال مکمل، ملک بھر میں جشن، فضاؤں میں نعرہ تکبیر کی گونج۔ جارحیت کی کوشش پر شاہینوں کے سرپرائز سے دشمن کے آسان خطا، دشمن کی 26 فوجی تنصیبات کو ملیا میٹ کیا۔ مقبوضہ کشمیر سے بھٹنڈا، ادھمپور، برنالہ اور سورت گڑھ تک صرف تباہی ہی تباہی۔ آدمپور میں S-400 دفاعی سسٹمز کو راکھ کا ڈھیر بنایا۔ بیاس میں برہموس ڈیپو کو شولوں کی نظر کیا۔ بھارت کا ملٹری کمانڈ ہیڈ کوارٹرز بھی نہ بچا۔ مودی سرکار کی جنگ بندی کے لیے صدر ٹرمپ کی منتیں، امریکی صدر نے جان بخشی کرائی۔ سرحد پہ کھڑے یہ مرد مجاہد اس پرچم کے پاسبان ہے۔ مارکہ حق میں جنگی محاذ سے بیانی کی جنگ تک پاکستان ہر میدان میں سرخرو۔ پاک فوج نے سرحدی محاذ سنبھالا، بیانی کی جنگ سما نے لڑی، جنگی ترانوں اور ملی نغموں سے قوم کا جوش بڑھایا، ورچوئل ٹیکنالوجی کے ذریعے ناظرین کو حقیقت سے روشناس کرایا۔ مارکہ حق کی سالگرہ پر جاری ہونے والے خصوصی نغمے کی بھرپور پذیرائی۔ وزیر اعظم اور قطر کے ہم منصب کا ٹیلی فونک رابطہ، بدلتی علاقائی صورتحال پر بات چیت، خطے میں جاری امن کی کوششوں پر پیش رفت کا جائزہ، شہباز شریف کی پاکستان کے امن اقدامات کی مسلسل حمایت پر قطر کے کردار کی تعریف، کہا امیر قطر کے آئندہ دورہ پاکستان کے منتظر ہیں۔ روسی صدر کی تہران کو افزودہ یورینیم ماسکو منتقل کرنے کی پیشکش، امید ہے ایران تنازع جلد ختم ہو جائے گا۔ ماسکو میں تقریب سے خطاب، کہا یوکرین تنازع بھی ختم ہونے والا ہے۔ امریکی وزیر خارجہ سٹیو وٹکوف کی قطری وزیر اعظم سے ملاقات، ایران کے ساتھ ممکنہ معاہدے کی کوششوں پر بات چیت۔ دشمن میدان میں ناکامی کے بعد اب معاشی جنگ چھیڑنا چاہتا ہے۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان کی عوام سے دشمن کی سازش کو ناکام بنانے کی اپیل، ایران پر پابندیاں نافذ کرنے والے ممالک کا آبن حرمت سے گزرنا بند کر دیں گے۔ ایرانی فوج کی وارننگ، کہا ایرانی آئل ٹینکروں کو نشانہ بنایا گیا تو خطے میں امریکی تنصیبات ٹارگٹ ہوں گی۔ ایرانی ایروسپیس فورس کے کمانڈر مجید موسوی بولے، ہمارے میزائل اور ڈرون خطے میں امریکی اہداف اور دشمن کے بحری جہازوں کو نشانہ بنانے کے لیے تیار ہیں۔